बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े अच्छी तरह से इंजॉय कर रहे होंगे, इबादत से भरपूर लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज 12वें रोज़े की सहरी के साथ मैं आपका मेज़बान चौधरी इस्माइल। जैसा कि आप जानते हैं, हम रमज़ान पाकिस्तान सैर व अफ्तार ट्रांसमिशन में आपके सामने हाज़िर होते हैं और दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला आपको ऐसे ही हमारे साथ जुड़ा रखे और हमें सपोर्ट करने की तौफीक अता करता रहे। तो चलते हैं बिना किसी टाइम ज़ाया किए आज की जो सहर ट्रांसमिशन है उसके हवाले से। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो नमाज के बारे में है। जैसा कि आपको पता है, नमाज दीन का अहम सतून है। नमाज के बारे में बात करना हमें हमारा फ़र्ज़ भी बनता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे मुसलमान भाई नमाज की पाबंदी करें और हमारी बात सुनकर कम अज़ कम एक इंसान भी अगर नमाज की तरफ माइल हो जाता है तो अल्लाह ताला हमें भी, आपको भी और तमाम जो है उम्मत मुस्लिमा को सवाब अजर अता फरमाएंगे। जितना हो सकता है हमारी वीडियोज़ को शेयर किया करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को ज़रूर दबा दिया करें क्योंकि ऐसी और अच्छी वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो चलते हैं आज की सहर ट्रांसमिशन जो कि 12वीं सहरी के हवाले से है। नमाज के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो इसका टॉपिक है, मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके देखिए। नाज़रीन, नमाज इस्लाम का दूसरा अहम रुकन है और दीन का सतून है। ये एक अहम तरीन दीनी शिआर और मुसलमान इम्तियाज़ी निशान है। हदीस शरीफ में आया है कि कुफ्र और ईमान के दरमियान हद फासिल सिर्फ नमाज है। हर चीज़ के लिए कुछ जौहर और खुलासा होता है। ईमान का खुलासा नमाज है। यह हकूक़ुल्लाह की बुनियाद है। नमाज हकीकी ज़िंदगी और तमाम शरीयत का सरचश्मा है और इखलाक की पाकीज़गी का ज़रिया है। नमाज ज़िंदगी को पुरसकून बनाती है और क़यामत के दिन बंदे से सबसे पहले फ़र्ज़ नमाज़ों का हिसाब होगा। नमाज मेराजुल मोमिनीन है। इसके ज़रिए अल्लाह ताला से करीब और हम कलामी का शर्फ हासिल होता है। नमाज से रूह को तस्कीन, कल्ब को तमानियत और आँखों को ठंडक मिलती है। नाज़रीन, नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से हो सकता है कि कुरान मजीद में तकरीबन 700 बार नमाज का जिक्र आया है। सूरत अनकबूत की आयत नंबर 45 में इरशाद बारी ताला है, नमाज कायम करो, बेशक नमाज बेहयाई और शाइस्ता बातों से रोकती है। सूरत मोमिनून की 1 से 9 आयत में मोमिनों के 6 औसाफ बयान किए गए हैं। इनका आगाज़ भी नमाज से हुआ है और फिर इनका इख्तिताम भी नमाज पर होता है। इस्लाम में तालीम अकायद के बाद अमाल में सबसे पहले नमाज सब्र की तालीम दी गई है। सूरत अल बकरा में है, सब्र और नमाज के ज़रिए से मदद चाहो, और सूरत अल एराफ में है, अल्लाह से मदद मांगो और साबित कदम रहो। इन दोनों आयतों पर गौर करें तो पता चलता है कि पहली आयत में सलात का लफ्ज़ है और दूसरी आयत में बिल्कुल इसी जगह पर अल्लाह का लफ्ज़ आया है। इससे मालूम होता है कि नमाज अल्लाह से इस दर्जा करीब है कि वो दुनिया में गोया हमारे लिए अल्लाह की कायम मकाम है और अल्लाह ताला से इस्ताअनत का ज़रिया। नमाज तमाम परेशानियों मुश्किलात को दूर करने वाली है। नाज़रीन, हमारे नबी को जब कभी कोई मुश्किल पेश आती तो आप नमाज पढ़ते। हर नबी और रसूल ने नमाज की ताकीद की। हजूर अकरम का इरशाद है कि जो शख्स 5 वक्त नमाज का पाबंद हो, जमात का लिहाज रखे, वो अव्वल जाने वालों के साथ पुल सिरात पर से बिजली की तरह गुजर जाएगा। क़यामत के दिन इसका चेहरा 14वीं की चाँद की तरह चमकता होगा
اور اس کو 1000 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ اور اگر آپ لوگ جانتے کہ صبح کی نماز اور عشاء کی نماز میں کیا ثواب ہے تو نماز کے لیے حاضر ہوتے، اگر نہیں آ سکتے تو گھٹنوں کے بل آتے۔ جس نے صبح اور عشاء کی نماز باجماعت پڑھی تو گویا وہ تمام رات نماز پڑھتا رہا۔ آپ نے فرمایا کہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ ایک شخص کو مسجد میں امام بناؤں اور خود ان لوگوں کی تلاش کروں جو عشاء کی نماز میں حاضر نہیں ہوتے۔ حضور اکرم کا ارشاد ہے کہ اکیلے نماز پڑھنے سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا 27 درجہ افضل ہے۔ نماز با جماعت بعض حضرات کی نظر میں فرض عین ہے، امام ابو حنیفہ سنت موقدہ کے قائل ہیں، اور اکثر علماء مشائخ کے خیال میں با جماعت واجب ہے۔ غرض نماز رب العزت کی خوشنودی، معرف کا نور، نمازی کی قبر کا چراغ، منکرین کیر کے سوال کا جواب، انبیاء علیہ السلام کی سنت اور جنت کی کنجی ہے۔ نماز وہ تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا فرمایا ہے۔ جس طرح موسم خزاں میں درختوں کے پتے جھڑ جاتے ہیں، اسی طرح نماز سے انسان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ ناظرین، نماز کی فضیلت و حقیقت جاننے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ نماز میں جامعیت کی شان ہے، اس میں تسبیح ہے اور تمہید بھی، تقدس بھی ہے اور تعظیم بھی ہے، اس میں قرات بھی ہے، اسلام و دعا بھی۔ اس کی خاص فضیلت یہ ہے کہ اسلام کے سارے فرائض و احکام زمین پر فرض ہوئے، اور نماز معراج کی رات عرش الہی پر اللہ تعالیٰ کے روبرو فرض ہوئی، اور یہ نہ صرف تمام انسانوں پر فرض بلکہ تمام مخلوقات پر بھی فرض ہے۔ اگرچہ نماز کا پورا حصہ انسان ہی کو ملا ہے، مگر اس کا کچھ نہ کچھ حصہ تمام مخلوق کو بھی ملا ہے۔ چنانچہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 18 میں ارشاد ہوا ہے کہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کرتے ہیں جو آسمان اور زمین میں ہیں، اور سورج اور چاند، تارے اور پہاڑ اور درخت اور جانور اور بہت سے انسان بھی۔ نماز ایک ایسا نسخہ مرکب ہے جس میں کل عبادتیں و عطیتیں موجود ہیں، یعنی یہ سب عبادتوں کی جڑ ہے۔ اس میں روزہ بھی ہے، اعتکاف بھی، حج اور قربانی اور زکوٰۃ بھی، تلاوت قرآن پاک بھی، اللہ کا ذکر بھی، درود شریف اور سلام بھی۔ ان میں سے ہر ایک کے کس قدر فضائل ہیں ان سے ہم پوری طرح واقف ہی نہیں، یعنی ناواقف ہیں۔ اگر کسی ایک عبادت میں یہ سب جمع ہو جائیں تو اس عبادت کی کیا فضیلت ہوگی۔ غرض وہ عبادت نماز ہی ہے جس کے پڑھنے سے کل عبادتیں نہ کریں اور عبادتیں بھی کرنا ہوں گی۔ مطلب یہ کہ ان ساری عبادتوں کا مزہ، لطف نماز میں حاصل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ روزہ انسان کو صرف کھانے پینے اور جماع سے روکتا ہے، لیکن نماز میں ان کے علاوہ چلنے پھرنے، بولنے، ہنسنے اور رونے اور ادھر ادھر دیکھنے کا بھی روزہ ہے۔ نماز میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ خلوت بھی ہو جاتی ہے۔ نمازی چونکہ استقبال قبلہ کی نیت اور اپنا رخ بھی کعبہ کی طرف کرتا ہے، اس لیے اس کو برکات حج بھی حاصل ہوں گے۔ اعتکاف میں گناہوں سے رکنا ہے، نماز میں تمام گناہوں سے رک جاتے ہیں، اس لیے نماز میں اعتکاف بھی ہے۔ قربانی کی حقیقت فنا کر دیتا ہے۔ نماز میں وقت کی اور نفس کی قربانی ہے، کیونکہ اس میں ساری نفسی خواہشات کو چھوڑ کر طرح طرح کے قیود میں مقید ہو کر نماز اپنے ارادے کو فنا کر دیتا ہے۔ نماز میں زکوٰۃ بھی ہے، کیونکہ نمازی اپنا وقت دکان کا کاروبار، خرید و فروخت اور خریداروں کو چھوڑ کر نماز کے لیے مسجد میں آ جاتا ہے۔ تلاوت قرآن پاک کے فضائل بھی نماز میں حاصل ہو جاتے ہیں، کیونکہ نماز میں نمازی قرات بھی کرتا ہے۔ اذکار و تسبیح کے فضائل بھی نماز میں حاصل ہو جاتے ہیں، کیونکہ رکوع اور سجدہ میں سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی الاعلیٰ کہتے ہیں، اس لیے نمازی کو اذکار کے فضائل بھی حاصل ہو جاتے ہیں۔ سورۃ فاتحہ میں دعا بھی ہے اور آمین بھی ہے، اور نماز میں درود شریف بھی ہے۔ فرشتوں اور نمازیوں کو سلام ہے۔ غرض نماز کسی خیر و برکت سے خالی نہیں ہے، اور سارے فرشتوں کی عبادتوں کا ثواب بھی نماز پڑھنے سے حاصل ہو جاتا ہے۔ تمام فرشتے نمازی کے حق میں رحم و مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ نماز کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی آیت پر تدبر و تفکر سے، تاکہ قلب فہم و بصیرت کے انوار سے معمور ہو جائے۔ تمام عبادات میں نماز اس مقصد کے لیے مخصوص ہے۔ حضور اکرم کا ارشاد ہے، اپنے رب کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اگر تم اس سے عاجز ہو تو کم از کم یہ کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ نماز میں انسان اپنی انتہائی عاجزی کا اظہار، اپنے سر اور چہرے کو سجدہ میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، بندے اپنا سر اٹھا، ہم نے تیرے گناہ معاف کر دیے اور تجھے اپنا مقرب بناتے ہیں۔
नमाजी इसके शुक्राने में दूसरा सजदा अदा करता है। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को नमाज पढ़ने का पाबंद बनाए और हमें नेक बनाए, आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन, ये थी आज हमारे 12वें रोज़े की सहरी की ट्रांसमिशन, जिसमें हमने नमाज की अहमियत के बारे में जाना। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहें और इस नेक कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। अल्लाह ताला आपको भी, हमें भी और पूरी दुनिया में बसने वाले मुसलमानों को और पूरी दुनिया को खैर व आबाद रखें। हमें रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाएं और ज़्यादा से ज़्यादा सवाब इकट्ठा करने की हिम्मत अता फरमाएं। इसी के साथ आपका मेज़बान चौधरी इस्माइल आपसे इजाज़त चाहता है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।